हुकूमत पीटीआई मुज़ाकरात का दूसरा राउंड मुकम्मल। पीटीआई ने अपने मुतालबात हुकूमत को बता दिए। मुश्तरका एलामिया के मुताबिक पीटीआई ने बानी समेत तमाम कारकुनों की रिहाई और 9 मई 26 नवंबर वाक़यात पर जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया। पीटीआई कमेटी ने तहरीरी मुतालबात के लिए वक्त और बानी से मुशावरत के लिए मुलाकातों की सहूलत मांग ली। मुशावरत के बाद अगले हफ्ते होने वाले तीसरे इजलास में चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया जाएगा। इजलास की सदारत करने वाले स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा कि पहले से भी ज्यादा खुशगवार माहौल में गुफ्तगू हुई है। सब ने पाकिस्तान की बेहतरी की बात की। इरफान सिद्दीकी ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि पीटीआई बानी से मुशावरत करें, हमें कोई एतराज नहीं। मुज़ाकरात का जारी रहना भी खुशाइन बात है। बॉल अब पीटीआई के कोर्ट में है। पीटीआई से सिविल नाफरमानी कॉल वापस लेने की बात नहीं की गई। उन पर छोड़ते हैं कि वो सिविल नाफरमानी की कॉल से मुतल्लिक क्या करते हैं। आपको लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट की बैकिंग है गवर्नमेंट के पास? उनकी आबादी के साथ ये सारा कुछ हो रहा है। देखिए, जब मुज़ाकरात के लिए कमेटियां बनी हैं तो ज़ाहिर बात है रवैया तो ऐसा है कि मसाइल का हल चाहते हैं। जो भी यहाँ पे फैसले होंगे इमरान खान की मर्जी से होंगे, इमरान खान के अहकामात के मुताबिक होंगे। खान साहब कह रहे हैं बिलवास्ता ऑफर आई है, उनको भिजवाया जाए बनी गाला। खुल के अभी बात इसमें नहीं कर सकता हूँ। मुज़ाकरात को एस्टैब्लिशमेंट की हिमायत हासिल है। जो भी होगा बानी की डायरेक्शन के मुताबिक होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा, मुज़ाकराती कमेटियाँ बनी हैं तो रवैया ऐसा ही है कि मसाइल हल हों। जो बातचीत होगी वो सबको बताएंगे। सवाल हुआ कि क्या बानी पीटीआई बनी गाला में शिफ्ट हो जाएंगे। जवाब दिया, जो कुछ होगा आपके सामने रखूँगा। साहिबजादा हामिद रज़ा ने कहा, मुज़ाकरात के इब्तदाई मराहिल में ये नहीं कहा जा सकता कि एतमाद की फ़ज़ा कायम हो गई। हम अदालती रिलीफ अदालतों से ही लेंगे, हुकूमत से रिलीफ नहीं चाहते। हुकूमत से मुतालबा किया कि सियासी केसेस ना बनाएं, ज़मानतों की मुखालिफत ना करें। सलमान अकरम राजा ने बताया, हुकूमती कमेटी ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि उनकी जानिब से कोई मुतालबात नहीं। बानी पीटीआई से तफसीली मुशावरत के बाद तहरीरी मुतालबात पेश करेंगे। मुज़ाकरात में न तो वो हिस्सा ले रहे हैं बल्कि उनका एक बड़ा क्लियर स्टांस है DGISPR का कि हमारा मैंडेट ही नहीं है मुज़ाकरात करना। सवाल ये है कि क्या 9 मई के मास्टरमाइंड को छोड़ा जाना चाहिए? बिल्कुल नहीं छोड़ा जाना चाहिए। जुर्म हुआ है, उस जुर्म में जो आदमी मुलव्वस है उनकी सजा और जजा का मामला जो है उसका इससे क्या ताल्लुक? मुज़ाकरात में एस्टैब्लिशमेंट हिस्सा नहीं ले रही। जुर्म में कोई शख्स अगर मुलव्वस है उसकी सजा जजा का ताल्लुक मुज़ाकरात से नहीं। 9 मई के मास्टरमाइंड को सजा जरूर मिलेगी। जुडिशल कमीशन से मसला हल नहीं हुआ। 9 मई पर कमीशन तहकीकात करे कि पीटीआई मुलव्वस थी या नहीं। क्या ये कबूल करेंगे? वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा, 31 जनवरी तक बात मुकम्मल होती है तो अच्छी बात है। 31 के बाद भी बातचीत जारी रहती है तो हमें एतराज नहीं। हमारी कोशिश है बात आगे बढ़े और मसाइल का हल निकले। पीटीआई आज तहरीरी मुतालबात देती तो वज़ीर आज़म से हमारी मुलाकात हो जाती। वज़ीर आज़म इत्तेहादी जमातों और नवाज शरीफ से पीटीआई मुतालबात पर गुफ्तगू करेंगे। कमीशन अगर नहीं बनेंगे दोनों 9 मई का और 26 नवंबर का और कारकुनान रिहा नहीं होंगे तो कोई पॉजिटिव डेवलपमेंट नहीं होगी हमारी साइड। जो साथी मौजूद था उसने शायद बानी चेयरमैन ही लिखा था, फिर हमने पॉइंट आउट किया कि जी इमरान खान साहब लिखें। उसके ऊपर हुकूमती टीम ने कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार नहीं किया। उन्होंने कहा जी ठीक है। मुज़ाकरात का खेल नज़र आया तो बानी पीटीआई को बता दूंगा। हमारे मुतालबात को तहम्मुल से सुना गया। हुकूमत की जानिब से कोई डिमांड नहीं। 31 जनवरी तक मुज़ाकरात का हल नहीं निकलता तो फिर इस्लामाबाद का रुख करेंगे। मुश्तरका एलामिया में बानी चेयरमैन लिखा गया। हमारे कहने पर बानी का नाम लिखा। हामिद रज़ा की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। हमने बानी से खुली जगह पर मुलाकात का मुतालबा रखा। हुकूमत ने कहा, कागज़ पेंसिल लेकर जाया करें। बानी से मुलाकात के लिए जाते हैं तो कागज़ पेंसिल तो दूर, अंगूठी तक उतार दी जाती है। अंगूठी उतार कर पहले सूंघते हैं, फिर स्कैन और उसके बाद रख ली जाती है। बानी पीटीआई ने कहा है कि वो कहीं मुंतकिल नहीं हो रहे। मुतालबात पूरे कर दें फिर मैं गौर करूंगा। बुशरा बीवी की पेशावर में गुज़श्ता रोज़ अहम मुलाकात।
ملاقات تقریباً 45 منٹ تک جاری رہی۔ پروگرام خبر میں انکشاف۔ پی ٹی آئی قیادت کو کہا گیا بانی کو اداروں کے خلاف بیان بازی سے روکا جائے۔ پی ٹی آئی قیادت سے علیمہ خانم کو مذاکراتی عمل سے دور رکھنے کی بھی درخواست کی گئی۔ خوشگوار ماحول میں گفتگو ہوئی ہے۔ علی امین گنڈاپور صاحب نے بڑی اچھی تجاویز دی، دل کھول کے باتیں کی ہیں۔ رویہ تو کمال تھا آج، انہوں نے تو بہت مثبت اور بڑی جو ہے وہ ریلیونٹ باتیں کی ہیں۔ یہ تمام چیزیں کبھی تو ٹھیک ہونی تھی، مجھے لگ رہا ہے کہ آج وہی وقت ہے سب کچھ ٹھیک ہوگا۔ آج وہ بالکل ڈفرینٹ ان کا رویہ بھی تھا اور بڑے سافٹ تھے اور انہوں نے بڑی پازیٹیو باتیں کی۔ حکومتی ارکان علی امین گنڈاپور کے نرم رویے پر حیران۔ ایاز صادق نے کہا کہ علی امین گنڈاپور نے کھل کر اور اچھی باتیں کی ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے بتایا آج بہت مثبت باتیں ہوئی۔ علی امین گنڈاپور نے کہا کہ معاملات بات چیت سے حل ہونے چاہیے۔ راجہ پرویز اشرف نے بھی کہا کہ علی امین گنڈاپور آج بالکل مختلف نظر آئے، بڑے سافٹ تھے، انہوں نے بڑی مثبت باتیں کی۔ 9 مئی کے 19 مجرموں کی سزاؤں میں معافی کا اعلان۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے سزاؤں پر عمل درآمد کے دوران مجرموں نے قانونی حق استعمال کیا۔ مجموعی طور پر 67 نے رحم کی اپیل کی۔ 48 اپیلوں کو قانونی کارروائی کے لیے کورٹ آف اپیل میں نظر ثانی کے لیے ارسال کیا گیا۔ 19 مجرموں کی پٹیشن کو خالصتاً انسانی بنیاد پر قانون کے مطابق منظور کیا گیا۔ مجرموں کو ضابطے کی کارروائی مکمل ہونے کے بعد رہا کیا جا رہا ہے۔ دیگر تمام مجرموں کے پاس بھی اپیل کا حق موجود ہے۔ سزاؤں کی معافی منصفانہ قانونی عمل اور انصاف کی مضبوطی کا ثبوت ہے۔ اچھی بات ہے کہ وہ لوگ گھر چلے گئے۔ پاکستان تحریک انصاف کا آج بھی موقع بھی ہے کہ کسی بھی سویلین کا ٹرائل بائی دی ملٹری کورٹس رہی نہیں، اور یہ میٹر سپریم کورٹ میں موجود ہے۔ سپریم کورٹ نے اگر ڈیسائیڈ کیا کہ ملٹری کورٹ سویلین کا ٹرائل نہیں کر سکتی تھی تو پھر آٹومیٹکلی وہ کنوکشن اور سینٹنس سے ختم ہو جائے۔ اچھی بات ہے کچھ لوگ رہا ہوئے، لیکن 19 لوگوں کے لیے معافی کا اعلان بڑی پیش رفت نہیں ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا بنیادی طور پر 67 لوگ تھے، 19 کو معافی ملی ہے، 48 نے اپیلیں فائل کی ہیں۔ کسی بھی سویلین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، سپریم کورٹ اس حوالے سے طے کر چکی ہے۔ شیر افضل مروت نے کہا کہ سزائیں معاف کرنے سے حالات مثبت ڈگر پر جا رہے ہیں، مذاکرات سے پہلے مناسب ماحول بن چکا۔ ملٹری کورٹ سے رہائی پانے والے مجرموں نے اعتراف جرم کیا، رحم کی اپیلیں سامنے آ گئیں۔ ملزم محمد بلاول حسین نے کہا 9 مئی میں ملوث ہونا بہت بڑی غلطی تھی، معافی کی درخواست قبول کی جائے۔ زاہد خان نے کہا ریاست کے خلاف اپنے غلط کاموں پر شرمندہ ہوں۔ سعید عالم نے بھی شرمندگی کا اظہار کرتے ہوئے رحم کی اپیل کی۔ محمد سلیمان نے اعتراف جرم کرتے ہوئے حکام کے ساتھ مکمل تعاون کا وعدہ کیا۔ محمد الیاس نے کہا 9 مئی کو بعض افراد نے گمراہ کیا، اپنی غلطیوں کی ذمہ داری لیتا ہوں۔ یاسر نواز نے ریاست اور ریاستی اداروں کے خلاف لوگوں کو اکسانے کا اعتراف کرتے ہوئے حسن سلوک اور نرمی کی اپیل کی۔ سپریم کورٹ نے ملٹری کورٹس کے 7 جنوری کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ 6 سے 10 جنوری تک آئینی بینچ میں مقدمات کی کاز لسٹ جاری کر دی گئی۔ انتخابات میں دھاندلی سے متعلق بانی پی ٹی آئی اور شیر افضل مروت کی درخواستیں بھی 8 جنوری کو سنی جائیں گی۔ طلباء تنظیموں پر پابندی کے خلاف درخواست کی سماعت 10 جنوری کو ہوگی۔ ملک میں مکمل امن ہو۔ آج نے دوبارہ سر اٹھایا، اس کا سر کچلے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ تارا چنار میں یہ واقعہ ہوا ہے، سینکڑوں لوگ مارے گئے دونوں طرف سے، انتہائی افسوسناک ہوا۔ یہ ایک لیسن ہے، جو دل خراش واقعہ ہے، دوبارہ قیامت تک واقعہ نہیں ہونا چاہیے۔ دہشت گردی کا سر کچلے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ملک میں امن ضروری ہے۔ پارا چنار کی صورتحال ہم سب کے لیے سبق ہے کہ دوبارہ ایسا واقعہ نہ ہو۔ امن و امان کی صورتحال یقینی بنانے کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہے ہیں۔ پارا چنار امن معاہدہ کامیاب بنانے والے سب لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا SIFC کی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس سے خطاب، کہا معاشی استحکام سیاسی استحکام سے جڑا ہے۔ 2025 پاکستان کی معاشی ترقی کی نوید ہے۔
महंगाई 4.1% पर आ गई। बिजली की कीमतों में कमी के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। इजलास में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर समेत आला सिविल व अस्करी हुक्काम ने भी शिरकत की। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद से मुताल्लिक़ एपेक्स कमेटी का इजलास कल होगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में सिक्योरिटी सूरत हाल, नेशनल एक्शन प्लान, अमल दरामद से मुताल्लिक़ अहम फैसले मुतवक्के। खुर्रम अमन मुआहिदे पर 4 जनवरी से अमल दरामद शुरू होगा। पेशावर से मुसाफिरों का पहला काफिला सिक्योरिटी में पाड़ा चनार जाएगा। मुआहिदे के तहत 15 दिन के अंदर तमाम मोर्चे मस्मार किए जाएंगे। असलहा इकट्ठा करके हुकूमत के हवाले किया जाएगा। अमन मुआहिदे के बावजूद पाड़ा चनार और लोअर कुरम के इलाके बगन में धरने जारी हैं। एक फरीक पहले तमाम हथियार जब्त करने जबकि दूसरा सड़कें खोलने का मुतालबा कर रहा है। दुआगो हूँ कि जो कल मुआहिदा हुआ है उसके ऊपर इम्प्लीमेंट हो। जो मुआहिदे में रियासत ने या फरीकैन ने एक दूसरे के साथ कमिटमेंट की है, वादे किए हैं, उसको पूरा किया जाए। पहले सूबाई हुकूमत इस पर संजीदा होती तो पूरे मुल्क में धरने न होते। खुर्रम अमन मुआहिदे पर अमल दरामद ज़रूरी है। सूबाई हुकूमत मसले पर संजीदा होती तो ये धरने ना होते। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा पड़ोसी मुल्क में बदअमनी का असर पाकिस्तान पर भी होता है। बोले बल्दियाती नुमाइंदों पर तशद्दुद काबिल अफसोस है। कन्वेंशन मुनक्किद कर रहा हूँ, बल्दियाती नुमाइंदों के हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद करेंगे। रावलपिंडी की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर को इश्तिहारी करार दिए जाने की कार्रवाई कलअदम, वारंट गिरफ्तारी मंसूख कर दिए गए। अली अमीन गंडापुर के वकील ने पेशावर हाई कोर्ट का 16 जनवरी तक हिफाजती जमानत का हुक्म अदालत में पेश किया। अदालत ने थाना हसन अब्दाल के मुकदमे में वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। तोशाखाना 2 केस के डियाला जेल में समाअत हुई। वकील की अदम मौजूदगी पर गवाह का बयान रिकॉर्ड ना हो सका। जज ने कहा कि आइंदा समाअत पर जरा शुरू न की गई तो अदालत कार्रवाई करेगी। समाअत 6 जनवरी तक मुलतवी। इंटरनेट की सुस्त रवि, कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए IT ने वजीर दाखिला से इन कैमरा ब्रीफिंग तलब कर ली। वजीर मुमलिकत शहज़ा फातिमा ने कहा जहां ज़रूरत हो वहां सर्वेलेंस करना पड़ती है। इंटरनेट का मसला वक्ती था जो हल कर लिया गया। गुज़श्ता माह 1.5 अरब की एक्सपोर्ट हुई। इंटरनेट बंद है तो ये पैसा कहाँ से आ रहा है? शर्मिला फारूकी बरहम, कहा हम नहीं, पाशा ही नुकसान के नंबर्स दे रहा है। मेरे शौहर ई-कॉमर्स कंपनी चलाते हैं, उन्हें नुकसान हुआ है। हम झूठ बोल रहे हैं या हुकूमत झूठ बोल रही है? PTI के एहतजाज की कॉल आती है और इंटरनेट बंद हो जाता है। चेयरमैन कमेटी ने कहा VPN को कानून में रहते हुए बंद नहीं होना चाहिए। चेयरमैन पाशा को बुलाएं, वो बताएं इंटरनेट स्लो होने से क्या नुकसान हुआ। अफगानिस्तान में पाक फौज के दाखिले की खबरें दुरुस्त नहीं। पाकिस्तान अफगानिस्तान की सालमियत और खुद मुख्तारी का एहतराम करता है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा मुमताज़ ज़हरा बलोच कहती हैं पाकिस्तानी फोर्सेस दहशतगर्दों के खिलाफ सरहदी इलाकों में ऑपरेशन करती रहती हैं। पाकिस्तान हमसाया मुल्कों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात चाहता है। हमने बारहा भारत के मावरा इलाका और मावरा अदालत कत्ल की बात की। भारत के इस रवैये का मामला आलमी सतह पर फैल चुका है। कई मुल्कों ने हमारे मौक़िफ़ की तायीद की है। इंडिया इट टेक्स 2 to tango। आई थिंक ये वन वे नहीं हो सकता कि हम तो सब कुछ कर दें, तो अगर गुडविल उधर से होगी और हम भी तैयार हैं, लेकिन इट हैज़ टू बी बोथ साइड। भारत से ताल्लुकात में बेहतरी के लिए यकतरफा कोशिशें फायदेमंद साबित नहीं होंगी। इसके लिए नई दिल्ली को भी खैर सगाली का मुजाहरा करना होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं पाकिस्तान की सफारती तन्हाई खत्म हो गई। पड़ोसी मुल्कों से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। अफगानिस्तान हमारा बरादर मुल्क और पाकिस्तान के लिए अव्वलीन तरजीह है। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग के लिए बोली। तुर्क कंपनी TERG कंसोर्शियम ने ऑफर रेफरेंस प्राइस की 47.25% बोली जमा कराई।
بولی کے لیے کم سے کم ریفرنس پرائس کا 56% رکھا گیا ہے۔ سیکرٹری ایویشن کا کہنا ہے دیے گئے وقت میں صرف ترک کمپنی نے بولی جمع کرائی۔ TERG کنسورشیم کی ٹیکنیکل کلیئرنس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا۔ گدو پاور پلانٹ کی سٹیم ٹربائن خراب ہونے سے قومی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان۔ ٹربائن کی بندش کے باعث 2 سال میں 86 ارب 18 کروڑ کا نقصان ہوا۔ مہنگے پاور پلانٹ سے بجلی پیدا کی گئی۔ نیپرا کا کہنا ہے کہ سٹیم ٹربائن کے عدم دستیابی سے زر مبادلہ پر بوجھ پڑا۔ مزید نقصان سے بچنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر سٹیم ٹربائن کی مرمت ناگزیر ہے۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری اور بارش سے سردی بڑھ گئی۔ اسکردو سمیت ملحقہ علاقوں میں رات سے برف باری کے نئے سلسلے کا آغاز۔ مظفر آباد کی وادی نیلم اور وادی لیپا میں بارش اور برف باری۔ کوٹلی اور گرد و نواح میں بھی بارش سے سردی بڑھ گئی۔ سوات کے علاقے مالم جبہ اور کالام کی چوٹیوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ چترال میں بارش اور برف باری نے سردی بڑھا دی۔ شمالی بلوچستان میں بھی آج سے بارشوں کا امکان۔ نئے سسٹم کا کراچی پر بھی اثر پڑے گا۔ سندھ حکومت ذمہ داریاں پوری کرنے میں بہت دیر کی۔ میرے خیال سے چھٹیوں پہ گئی ہوئی تھی سندھ حکومت۔ 9 دن سے ستو پی کے سو رہے تھے یہ لوگ۔ خود KPK کی حکومت پچھلے 3 مہینوں سے کیا کرنے میں لگی ہوئی۔ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن 3 مہینے سے خراب ہے۔ بھائی کل بھی تو امن معاہدہ ہو گیا نا، 3 مہینہ پہلے بھی ہو سکتا تھا۔ سندھ حکومت نے ذمہ داری پوری کرنے میں دیر کی۔ کراچی میں دھرنوں کے وقت چھٹیاں مناتی رہی۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کہتے ہیں کہ کل ہونے والا عام معاہدہ 3 ماہ پہلے بھی ہو سکتا تھا، مگر KP حکومت کی ترجیحات میں اسلام آباد پر چڑھائی کرنا شامل تھا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب بولے، علی خورشیدی بھائی اس پارٹی سے ہیں جن کے دور میں ہڑتالیں ہوتی تھیں۔ آج کے بچے ہڑتال کا مطلب بھی نہیں جانتے۔ اگر ہم چھٹیوں پر ہیں تو MKM والے مستقل چھٹیوں پر ہیں۔ پہلے 11 بجے حافظ نعیم آتے تھے، اب علی خورشیدی آنے لگے ہیں۔ ایک کھلاڑی کو آپ پورا سال نہیں کھلا سکتے، ہمیں وائٹ اور ریڈ بال کی علیحدہ ٹیمیں بنانی پڑیں گی۔ ہیڈ کوچ عاقب جاوید کی PCB پوڈ کاسٹ میں گفتگو، کہا مسلسل کرکٹ کھیلنے سے کھلاڑیوں کی دلچسپی کم ہو جاتی ہے۔ چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہو رہی ہے، امید ہے ٹیم دوبارہ چیمپئن بنے گی۔